अकेला आदमी फर्ज नमाज कैसे अदा करेगा, यानी तन्हा आदमी मुनफरिदन फर्ज नमाज पढ़ने का तरीका क्या है, पूरी जानकारी इंशाअल्लाह अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो मोटे मोटे मसाइल जो बहुत अहम और ज़रूरी हैं वो आपके हल हो जाएंगे। मर्दों के लिए भी यही तरीका है, औरतों के लिए भी यही तरीका है जो अभी आपके सामने पेश करने वाला हूँ। सबसे पहले अजान और अकामत का मसला समझ लेते हैं। औरतों के लिए अजान और अकामत का कोई मसला है ही नहीं, यानी उन्हें न अजान देना है न अकामत कहनी है, कुछ नहीं है। मर्दों के लिए ये मसला जो अभी है अजान के लिए, महल्ले की मस्जिद में अगर अजान हो चुकी है, नमाज हो चुकी है, उसके बाद आप घर में या कहीं और किसी और जगह दूसरी जगह नमाज अदा कर रहे हैं फर्ज नमाज, तो ऐसी सूरत में अजान अकामत न कहेंगे तब भी नमाज आपकी दुरुस्त है, लेकिन बेहतर है कम से कम अकामत कह दीजिए, अजान कहने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप ऐसी जगह हैं जहां मस्जिद नहीं है, बहुत दूर तक मस्जिद नहीं है, या ऐसी जगह है जहां पर मस्जिद की अजान की आवाज आप तक पहुंचती नहीं है, तो ऐसी सूरत में आप कोशिश ये करें कि वहां पर अजान भी दें और अकामत भी कहें, दोनों अजान भी दीजिए फिर उसके बाद अकामत कह के नमाज पढ़िए, या कम से कम अकामत जरूर कहिए, अकामत मत छोड़िए, वरना फिर नमाज में ये कराहत है, समझिए अकामत छोड़ देना मकरूह है। अब जरा समझिए, ये तो अजान अकामत की बात थी, इसमें एक और मोटा मसला जरा ध्यान में रख लीजिए। अगर आप मस्जिद में फर्ज नमाज अदा कर रहे हैं, किसी वजह से आपकी जमात छूट गई या किसी मजबूरी की वजह से जमात से पहले आपको नमाज पढ़ना पड़ रहा है, यानी बअल्फाज दिगर मस्जिद में आप फर्ज नमाज पढ़ रहे हैं और अकेले पढ़ रहे हैं, तो ऐसी सूरत में अजान भी नहीं कहेंगे, अकामत भी नहीं कहेंगे, चुपचाप फर्ज नमाज पढ़ के निकल जाएंगे। ठीक है, अजान अकामत का जो मसला भी बयान हो रहा था, ये घर में या मस्जिद के अलावा किसी और जगह में अजान और अकामत कहने की बात है। दूसरी बात यह है कि अगर महल्ले में आप हैं तो ये देखिए अजान तो हो चुकी होगी, अजान देने की जरूरत नहीं है। अगर अजान हुई नहीं है महल्ले की मस्जिद में तो अजान देंगे, फिर नमाज पढ़ेंगे आप अकामत कह के। तो ऐसी सूरत में इतना शोर मचाकर, इतने जोर से, इतना चिल्लाकर अजान मत दीजिए कि लोगों को ये महसूस होने लगे कि मस्जिद में अजान हो रही है। इसीलिए अब जो अजान आप देंगे वो दरमियाना आवाज में, बस ऐसा हो कि आप अपने लिए अजान दे रहे हैं, किसी और को बुलाने के लिए नहीं। इसीलिए आहिस्ता से अजान दे दीजिए, फिर उसके बाद आहिस्ता से अकामत कह दीजिए। अब उसमें अजान अकामत में आपको फासला करने की जरूरत नहीं है, फौरन वहीं पर अजान दीजिए, फौरन अकामत कहिए और नमाज शुरू कर दीजिए। फर्ज नमाज अकेले तो पढ़ेंगे, किसी का इंतजार नहीं है कि फिर अजान के बाद इंतजार करो, लोग आएंगे जमात से नमाज होगी, यहाँ तो आप अकेले पढ़ रहे हैं। तो अब जरा अजान और अकामत का और भी बहुत से मसाइल हैं, इसको छोड़ रहा हूँ क्योंकि फिर लंबी बात हो जाएगी। उसके बाद देखो, ये सारी बातें मर्दों के लिए हैं, अजान अकामत की पहले भी वाज़ी कर चुका हूँ, औरतों के लिए नहीं है, औरतें तो डायरेक्ट नमाज पढ़ेंगी। उसके बाद समझिए कि नियत कैसे करेंगे। नियत कहते हैं अल क़स्दु बिल क़ल्ब, दिल में सोचना, दिल में इरादा करना। आप दिल में ये तस्वुर करिए, सोचिए कि मैं ज़ोहर का वक्त है तो ज़ोहर की नमाज फर्ज नमाज 4 रकात अदा कर रहा हूं। सोच लीजिए दिल में, नियत हो गई तो नमाज शुरू कर दीजिए। नियत जबान से अदा करने को नहीं कहते हैं, अदा कर देंगे अच्छी बात है, लेकिन नियत, असल नियत दिल में जो सोच रहे हैं, दिल में जो आपका इरादा है वही असल नियत है, नियत उसे ही कहते हैं। लिहाजा जबान से बोलना, जो आजकल बोलते हैं मैं अल्लाह के वास्ते ज़ोहर की 4 रकात फर्ज नमाज अदा कर रहा हूँ, या औरत है कर रही हूँ, मेरा रुख काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर, ये जो करते हैं ये कोई सुन्नत भी नहीं है, ये कोई वाजिब भी नहीं है। ये अल्फाज नियत से जो अदा करना, एक है नियत कहना, एक है नियत करना। करना कहते हैं दिल में सोचने को, और नियत कहना जो मैंने अभी कहा, जैसे लोग कहते हैं, तो कोई कह देगा तो ये जायज़ है और अच्छा भी है।
کیونکہ دل اور زبان دونوں ایک جگہ جمع ہو جائے تو سمجھیے کہ یہ بہت توجہ کے ساتھ نماز میں آ رہا ہے، نماز ادا کر رہا ہے۔ اسی لیے زبان سے بھی کوئی کہہ دے کوئی دقت نہیں، لیکن ضروری ہے دل میں سوچنا، کیونکہ نیت شرط ہے، بغیر نیت کے آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ اور نیت کیسے کریں گے؟ دل میں کیا سوچیں گے؟ یہی سوچیں گے میں ظہر کا وقت ہے تو ظہر کی نماز ہی پڑھ رہا ہوں، 4 رکعت ہے تو فرض نماز 4 رکعت پڑھ رہا ہوں۔ کیا سوچیں گے؟ میں ظہر کی 4 رکعت فرض نماز ادا کر رہا ہوں، اللہ اکبر، شروع کر دیجئے نماز، آپ کی نماز شروع ہو جائے گی۔ تو یہ نیت کی بات تھی، اور نیت میں مرد عورت سب برابر ہیں، سب کا مسئلہ ایک ہے۔ اس میں ایک اور مسئلہ جو قرات میں بھی آگے آئے گا اس کو بھی سمجھ لیجئے۔ فرض نماز اگر آپ کی 2 رکعت ہے تو دونوں رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے، اس کے ساتھ کوئی سورہ وغیرہ کچھ آیتیں بھی پڑھیں گے، ٹھیک ہے، سورہ ملانا ہر دونوں رکعت میں، پہلی رکعت میں بھی دوسری رکعت میں بھی۔ لیکن اگر 3 رکعت والی نماز ہے یا 4 رکعت والی نماز ہے، 2 رکعت سے زیادہ والی نماز ہے، چاہے وہ 3 ہو یا 4 ہو، اور یہ فرض نماز کی بات ہے، یاد رکھیے گا، یہ مسئلہ صرف فرض نماز کے لیے بتا رہا ہوں، دوسری نماز کے لیے مسئلہ بالکل الگ ہے۔ اب سمجھیے، 2 رکعت ہے تو دونوں تو پڑھیں گے، سورہ بھی ملائیں گے، لیکن 2 رکعت کے علاوہ ایکسٹرا جو 3 رکعت یا 4 رکعت اور ہے، جیسے مغرب کی 3 رکعت ہے، یا عشاء کی 4 رکعت ہے، ظہر کی 4 رکعت ہے، عصر کی 4 رکعت ہے، تو ایسی صورت میں صرف اور صرف، دھیان رکھ لیجئے گا، یہ مسئلہ اکثر لوگ غلط کرتے ہیں، صرف اور صرف پہلی 2 رکعت میں سورہ بھی یعنی سورہ فاتحہ بھی پڑھنا ہے اور سورہ بھی ملانا ہے، پہلی 2 رکعت میں۔ بعد والی جو 2 رکعت ہے یا 1 رکعت ہے، 3 رکعت والی ہے تو 1 رکعت ہے، اس میں آپ کو صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، کوئی سورہ نہیں ملانا ہے، یاد رکھیے گا، صرف اور صرف سورہ فاتحہ۔ یہیں پر ایک اور مسئلہ سمجھ لیجئے، اگر فرض نماز کی تیسری یا چوتھی رکعت میں کوئی غلطی سے یا کسی اور وجہ سے یا جان بوجھ کر بھی سورہ فاتحہ کے بعد سورہ بھی پڑھ دیا، یا جانتا نہیں تھا سورہ فاتحہ کے بعد سورہ پڑھتے ہوئے آ رہا تھا، تو ایسی صورت میں اس کی نماز کا کیا حکم ہوگا؟ جواب یہ ہے کہ تب بھی اس کی نماز ہو جائے گی۔ کوئی اس طرح اگر تیسری یا چوتھی رکعت میں فرض نماز کے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورہ وغیرہ کچھ پڑھ لے، ملا لے، تو ایسی صورت میں سجدہ سہو بھی واجب نہیں ہوگا، بلکہ اس کی نماز ہو جائے گی۔ لیکن ہاں، سنت یہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھتے تھے، اسی لیے آپ صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھیے، کوئی اور سورہ مت پڑھیے گا۔ ہاں، پہلی 2 رکعت میں ضروری ہے سورہ فاتحہ بھی اور سورہ بھی، دونوں ضروری ہے، واجب ہے۔ اب اس کے بعد یہ تو قرات کی بات تھی، یہاں قرات پہ ایک اور مسئلہ آتا ہے، چھڑتا ہے، جو ہم گھر میں نماز پڑھیں گے کیا زور سے قرات کریں گے یا آہستہ؟ یہاں پر ایک مسئلہ پہلے عورتوں کے لیے واضح کر دوں، عورتیں ہر نماز میں آہستہ ہی قرات کریں گی، زور سے قرات کرنا عورتوں کے لیے مناسب نہیں ہے، اچھا نہیں ہے، ہر نماز میں عورتیں آہستہ قرات کریں گی۔ ہاں، جہاں تک مردوں کی بات ہے، اگر مرد اکیلا فرض نماز پڑھ رہا ہے تو جن نمازوں میں زور سے قرات کرنا ہے، جہری قرات، جیسے مغرب کی نماز ہے، عشاء کی نماز ہے، فجر کی نماز ہے، تو جن نمازوں میں زور سے قرآن پڑھنا ہوتا ہے اس میں مرد کو اختیار ہوتا ہے، کیونکہ جس میں آہستہ پڑھنا ہے تو اس میں آہستہ ہی پڑھے گا، زور سے پڑھنا اس کے لیے ناجائز ہے، جائز نہیں ہے زور سے پڑھنا۔ جیسے ظہر کی نماز، عصر کی نماز میں تو آہستہ ہی قرآن پڑھے گا، قرات تو آہستہ ہی کرے گا، سورہ فاتحہ سورہ وغیرہ ملائے گا تو آہستہ ہی ملائے گا۔ لیکن جن نمازوں میں زور سے پڑھنا ہوتا ہے اس میں اس آدمی کو، نماز پڑھنے والے کو اختیار دیا گیا ہے شریعت میں، اسلام میں، وہ چاہے تو زور سے پڑھ لے، وہ چاہے تو آہستہ پڑھ لے، جس طرح پڑھے گا دونوں طرح جائز ہے، کوئی دقت نہیں، کوئی حرج نہیں۔ یہیں پر ایک اور مسئلہ، بڑا باریک مسئلہ ہے، آپ کے ساتھ پیش آتا ہوگا، آپ تو بڑے الجھن میں رہتے ہوں گے، وہ یہ ہے کہ تکبیرات ہیں، جیسے امام صاحب فرض نماز میں اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھا کے باندھتے ہیں، اللہ اکبر کہہ کے زور سے رکوع میں جاتے ہیں، اس میں مرد کیا کرے گا؟ عورتیں تو آہستہ ہی کریں گی، ہر چیز عورت آہستہ ہی کرے گی، ہر پڑھنا عورت کے لیے آہستہ ہے، لیکن مرد کیا کرے گا
کیا مرد امام صاحب کی طرح جیسے فرض نماز میں امام صاحب زور سے تکبیرات کہتے ہیں رکوع سجدے میں جاتے وقت اٹھتے وقت جو ہوتا ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ یہ سب جو کہتے ہیں، کیا جو ہے اکیلا نماز پڑھنے والا مرد آدمی وہ بھی کیا زور سے کہے گا؟ کیا بات ہے؟ جواب یہ ہے کہ اس کو اختیار ہے، چاہے زور سے کہہ دے چاہے آہستہ کہہ دے، دونوں طرح جائز ہے، بہت آسان مسئلہ ہے۔ اب اس کے بعد ایک اور چیز سمجھ لیجئے، پوری ترتیب کیا ترتیب ہے، انشاءاللہ بات پھر ختم ہو جائے گی۔ سب سے پہلے نیت، میں آپ کو بتا چکا ہوں نیت کیسے کریں گے، کیا طریقہ ہے، نیت کا کیا مسئلہ ہے۔ نیت کرنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھا کر باندھ لیں گے۔ اب جیسے ہی ہاتھ باندھیں گے، پہلی رکعت ہے، اب پہلی رکعت میں آپ سب سے پہلے ثنا پڑھیں گے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، مختصر ثنا جو ہے اس ثنا کو پڑھیں گے۔ ثنا پڑھنے کے بعد پہلی رکعت کی بات ہو رہی ہے، ثنا پڑھنے کے بعد اب آپ سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی تعوذ اور تسمیہ، یعنی اعوذ باللہ اور بسم اللہ دونوں پڑھیں گے۔ اس کے بعد اب یہ تمام چیزیں آہستہ آہستہ کی بات ہے، اس کے بعد اب سورہ فاتحہ پڑھیں گے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اب سورہ فاتحہ مکمل۔ اب کیونکہ سورہ فاتحہ ہے اس میں آپ کو اختیار ہے، میں بول چکا ہوں قرات کی جہاں بات آئے گی زور سے بھی کہہ سکتے ہیں، آہستہ بھی کہہ سکتے ہیں، جہری نماز میں، سری نماز میں تو آہستہ ہی کہیں گے، تو یہ تو مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ اب سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آمین کہیں گے آہستہ سے، اس کے بعد پھر اب بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب اعوذ باللہ نہیں، صرف بسم اللہ کہیں گے۔ اس کے بعد بسم اللہ پڑھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد اب کوئی بھی سورہ جو آپ کو یاد ہے، کوئی سی بھی سورہ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن ہاں اتنا خیال رہے قرآن کو الٹا مت پڑھیے۔ جیسے آپ نے پہلی رکعت میں مثال کے طور پہ قل اعوذ برب الفلق پڑھا، اور دوسری رکعت میں آپ نے انا اعطینا پڑھ لیا، یا دوسری رکعت میں آپ نے اذا جاء پڑھ لیا، یا دوسری رکعت میں آپ نے اس سے الٹے طرف۔ قرآن کو دیکھیں گے ایک ترتیب ہے، پارہ 1 2 3 اس میں ایک ترتیب ہے۔ قرآن کو الٹا پڑھنا نماز میں یہ منع ہے، مکروہ ہے، اس لیے اتنا خیال رہے کہ پہلے جو آپ پڑھیں گے پہلی رکعت میں، دوسری رکعت میں اس کے بعد پڑھیے، چاہے اس کے فوراً بعد والی سورہ پڑھیے یا 10-20 سورہ چھوڑ کے پڑھیے، یا پہلی رکعت میں پہلے پارے سے پڑھے تھے آپ، دوسری رکعت میں 30 پارے سے پڑھ رہے ہیں، وہ آپ کو اختیار ہے۔ یہ تو ضروری بات ہو رہی ہے، سنت کیا ہے وہ ایک الگ مسئلہ ہے، وہ ایک تفصیل ہے، اس میں آپ نہیں جائیے ورنہ پھر نماز آپ کی چھوٹ جائے گی، کیونکہ یہ بڑا ٹیڑھا مسئلہ ہوتا ہے، سمجھیے۔ تو اب قرات کریں گے، یعنی جو ہے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، آمین کہیں گے، اس کے بعد بسم اللہ کہیں گے، اس کے بعد اب کوئی بھی سورہ جو آپ کو یاد ہے، جو آپ کو آسان ہے، قرآن خود یہی کہتا ہے کہ فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، قرآن میں سے جہاں آسانی ہو آپ پڑھ لیجئے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد پورا سورہ، اگر آپ پوری سورت آپ کو یاد ہے آپ پوری سورہ پڑھ لیجئے، یا آپ کو کچھ بھی یاد ہے، چھوٹی سورہ یاد ہے آپ چھوٹی سورہ پڑھ لیجئے، آپ کو صرف 4 سورہ یاد ہے، اس میں سے آپ جو جس ترتیب سے میں نے کہا اسی حساب سے آپ پہلی سورہ پڑھ لیجئے جو آپ کو لگے کہ میرے لیے یہ آسان ہے۔ اب اس کے بعد جب سورت مکمل ہو جائے، قرات مکمل ہو جائے، اب اللہ اکبر کہہ کے رکوع کو جائیے۔ رکوع میں اب تسبیح سبحان ربی العظیم، یہاں ایک بڑا ٹیڑھا مسئلہ ہے، اس کو یاد رکھ لیجئے گا ورنہ نماز کبھی کبھی ہوگی نہیں آپ کی۔ یہ جو طوا زوا جو ہے عظیم، اگر کوئی اس کو عظیم زا پڑھتا ہے، را زا، تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ اگر کوئی جیم پڑھتا ہے عجیم، تب بھی نماز فاسد ہو جائے گی۔ اسی لیے اگر آپ کو صحیح طریقے سے تلفظ معلوم ہے تو آپ رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھیے، یا اگر آپ اس طرح طوا زوا صحیح سے نکال نہیں پاتے ہیں زوا، تو ایسی صورت میں آپ سبحان ربی الکریم، یہ آپ کے لیے آسان ہے۔ جب تک آپ پھر طوا زوا را زا سب جو آپ جس طرح تلفظ ہے سیکھ جائیں گے، تب تک آپ یہ لفظ استعمال کریے، یہ تسبیح پڑھیے، پھر آپ کی نماز میں کوئی دقت نہیں ہوگی، نماز آپ کی 100% صحیح ہوگی۔ اب 3 مرتبہ آپ چاہے تسبیح پڑھ لیں، چاہے 5 مرتبہ پڑھ لیں، چاہے 7 مرتبہ پڑھ لیں، آپ کو جو اچھا لگے، طاق عدد ہو، بے جوڑ عدد ہو۔ اگر آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے
कहीं जाना है, सफर में जाना है, वक्त बहुत कम है, कहीं आप रास्ते में जा रहे हैं, टाइम नहीं है आपके पास, या बहुत जरूरी ड्यूटी वगैरह में जाना है, बहुत जरूरी, बहुत मुख्तसर टाइम मिला है आपको, मालिक ने कहा है कि 3 मिनट में नमाज पढ़ के आ जाओ, तो ऐसी सूरत में आप एक मर्तबा भी तस्बीह पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको जो अच्छा लगे आप उस एतबार से तस्बीह पढ़िए। उसके बाद फिर समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़े हो जाइए रुकू से। अब खड़े होने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा कह के खड़े हो जाएंगे। उसके बाद आप रब्बना लकल हम्द ये कहिए। अब इसमें हदीस में 2 जुमला आता है, रब्बना लकल हम्द भी है, रब्बना वलकल हम्द भी, वाव भी है, दोनों तरह जायज है, आप जो चाहें कह सकते हैं। उसके बाद भी दुआ है, लेकिन वो एक तफसील है, उस पर कभी इंशाअल्लाह सुन्नत पे बात होगी तो उस पर भी जाऊंगा। यानी समी अल्लाह भी कहेंगे, रब्बना उसको भी कहेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, रुकू से उठ चुके हैं, अब सजदे को जाएंगे, अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे को जाइए। सजदे की जो तस्बीह है सुबहाना रब्बियल आला, उसको कहिए कितनी मरतबा, वही बात जो रुकू की बात थी, सेम वही बात है, 3 7 जो भी है आपसे 5 जो इतना हो सकता है। अब उसी एतबार से तस्बीह कहिए, फिर एक सजदा करके बैठ जाइए अल्लाहु अकबर कह के, फिर दूसरे सजदे को जाइए। अब जो बैठेंगे एक सजदे के बाद आराम से बैठिए, सुकून से इत्मीनान से बैठिए, फिर उसके बाद दूसरे सजदे को जाइए। अक्सर जगह देखा जाता है कि एक सजदा करते हैं, धड़ाक से दूसरी सजदे में चले गए, गलत है ये। एक सजदा करके बैठिए, आराम करके बैठिए, कम से कम 1 तस्बीह 2 तस्बीह के मिकदार बैठिए, आराम से तादील अरकान अदा करिए, फिर उसके बाद दूसरे सजदे को जाइए। अब दूसरे सजदे में जाएंगे, फिर वही तस्बीह की बात है। उसके बाद दूसरे सजदे में तस्बीह जब मुकम्मल हो जाए तो अल्लाहु अकबर कहते हुए खड़े हो जाइए। अब आपकी पहली रकात, 1 रकात मुकम्मल हो गई। ये नमाज बिल्कुल सुन्नत के मुताबिक, हदीस के मुताबिक आपको बताया जा रहा है। अब उसके बाद समझिए, दूसरी रकात में जो खड़े होंगे, अब सना नहीं है, सना सिर्फ और सिर्फ पहली रकात के लिए है। अब दूसरी रकात में क्या करेंगे खड़े होने के बाद, अब आऊज़ु बिल्लाह भी नहीं, यानी ताऊज़ जो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पहली रकात में सना के बाद पढ़े थे, तो अब दूसरी रकात में सना भी नहीं है और आऊज़ु बिल्लाह यानी जो है ताऊज़ जिसे कहते हैं, ताऊज़ भी नहीं है। क्या करेंगे, हाँ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कहेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, तस्मिया पढ़ेंगे। उसके बाद फिर सूरे फातिहा पढ़ेंगे, फिर उसके बाद वही आमीन, फिर उसके बाद उसी तरह सूरे की बात आएगी, फिर उसके बाद रुकू को जाएंगे, रुकू का वही मामला जो पहली रकात में हुआ था, फिर उसी तरह सजदे को जाएंगे। अब जब दूसरा सजदा कर लेंगे अब बैठ जाएंगे, क्योंकि अब दूसरी रकात है ये, दूसरी रकात में आपको बैठना है बैठना वाजिब है, जरूरी है बैठना। अब बैठेंगे दूसरी रकात में, बैठने के बाद क्या पढ़ेंगे, अत्तहियात यानी तशहुद पढ़ेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम पढ़ेंगे। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना या इबादिल्लाहि स्सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये है तशहुद। तशहुद के और बहुत से जुमले हदीस में हैं, ये बहुत मशहूर है। मैंने जो आपके सामने पढ़ा है, पढ़ा इसलिए है ताकि अगर आप ये गलत पढ़ रहे हो तो इसको दुरुस्त कर लीजिए। इस वीडियो को फिर से रिटर्न ले जाइए, पीछे ले जाइए, सुन लीजिए, आप अपना पढ़ना इसका पढ़ना मिला लीजिए कि आप कहां गलती कर रहे हैं। अब उसके बाद यहां एक और मसला समझ लीजिए, तशहुद में जो उंगली उठाते हैं, उंगली को अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हुए उठाएंगे, यानी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हुए उठाएंगे, फिर उसके बाद गिरा देंगे। अब जो है इल्लल्लाह, क्योंकि अशहदु अल्लाह यानी ला इलाहा जो तशहुद में जो है जब नफी है, वहां पर हम नफी करते हैं कि कोई माबूद नहीं है, तो वहां पर जो है इशारा करेंगे नहीं, एक माबूद है, अल्लाह है, तो इसीलिए वहां पर इशारा करते हैं। अब उसके बाद क्या करेंगे, जैसे मैं आपको बता देता हूं कैसे उठाएंगे। या मिसाल के तौर पे आप इस तरह देखिए, पहले तो आप हाथ को इस तरह सीधा ही रखेंगे, उंगलियां सीधी रहेंगी, लेकिन जहां पर उंगली उठाने की बारी आएगी वहां पर उंगली कैसे किस हैयत पे रखेंगे, बड़ा बारीक मसला सब बता रहा हूं आपको, क्योंकि आप सही तरीके से नमाज पढ़ सकें। देखिए यहां पर 3 बहुत से तरीके हैं, जो बहुत मशहूर तरीका है, अक्सर उलमा ने लिखा है और हदीस में भी मौजूद है।
वो तरीका आपके सामने बयान कर रहा हूं। 3 उंगली जो है, छोटी उंगली, उसके साइड वाली उंगली और बीच वाली उंगली, 3 उंगली को बंद कर देंगे और इन 2 उंगली से, यानी शहादत की उंगली और मोटी उंगली शहादत की उंगली को इस तरह हल्का बना देंगे। देखिए इस तरह दिखा रहा हूं, जिस तरह हल्का बनाएंगे। अब उसके बाद इसको उठाएंगे। कैसे उठाएंगे? अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन अशहदु अल्ला कहते हुए उठाएंगे, अशहदु अल्ला इलाहा इलाहा कहते हुए गिरा देंगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। अब देखिए यहां पर जो है उठाएंगे, ये भी ध्यान रखेंगे, बाज आदमी देखते हैं कि किबले की तरफ न उठाकर आसमान की तरफ उंगली टेक देते हैं, बिल्कुल आसमान की तरफ। गलत है, आसमान की तरफ नहीं उठाना है। उठाना है तो किबले की तरफ उठ, ये जो रुख है, उंगली का जो सिरा जाएगा, उंगली में जो निशान जाएगा वो किबले की तरफ जाएगा, आसमान की तरफ नहीं जाएगा, किबले की तरफ जाएगा। बड़ी गलती होती है ये। अब उसके बाद जब तशहुद मुकम्मल हो जाए, जब आप अत्तहियात मुकम्मल पढ़ लें, अब देखिए अगर 2 रकात वाली नमाज है, 2 रकात वाली फर्ज नमाज अदा कर रहे हैं, और ये तमाम बातें फर्ज नमाज चाहे अदा करें या कज़ा, सबके लिए यही मसला है, तो अब उसके बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। दुरूद शरीफ जो आमतौर पे दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अब ये दुरूद शरीफ भी मुकम्मल। उसके बाद दुआ है, दुआए मासूरा, चाहे आपको जो भी दुआ याद है पढ़ सकते हैं, या जो मशहूर दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फ़िरुद दुनूबा इल्ला अंत फ़ग़फ़िर ली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। बहुत से जुमले आए हैं हदीस में। तो अब इस एतबार से आप दुआएं, जो भी दुआ याद, अगर ये दुआ आपको याद नहीं है तो आप रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, इस दुआ को भी पढ़ लीजिए। जो भी दुआ आपको याद है, दुआए मासूरा, उसको आप पढ़ लीजिए, कुरान हदीस में जो भी दुआ आई है। अब उसके बाद सलाम फेर दीजिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह दाहिनी तरफ, फिर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह बाईं तरफ। इसमें भी ध्यान रखिए कि सलाम फेरते वक्त बाज़ आदमी सिर्फ जरा से गला मोड़ देते हैं, गलत है। इस तरह गला मोड़िए कि पीछे वाला आदमी जैसे आपके रुखसार को, आपके गाल को देख सके। अच्छी तरीके से गला मोड़कर सलाम इस तरह करिए, दाहिनी तरफ फिर बाईं तरफ भी। अब उसके बाद जब आपकी नमाज मुकम्मल हो गई, अब आप दुआ कर लीजिए, क्योंकि हदीस में आता है कि फर्ज नमाज के बाद दुआ कबूल होती है और कबूल होने का वक्त है वो, इसीलिए फर्ज नमाज के बाद दुआ जरूर करें, क्योंकि ये दुआ कबूल होने का वक्त है। अब उसके बाद समझिए 2 रकात वाली नमाज थी, लेकिन अगर 3 रकात वाली नमाज है या 4 रकात वाली नमाज है, तो ऐसी सूरत में दूसरी रकात में जो बैठेंगे, अत्तहियात पढ़ने के बाद कुछ नहीं पढ़ेंगे, सीधे खड़े हो जाएंगे। अत्तहियात यानी तशहुद जैसे मुकम्मल हो जाए, फौरन अगली रकात के लिए, तीसरी रकात के लिए खड़े हो जाइए। अगर आप भूल से अत्तहियात यानी तशहुद के बाद दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, या अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद तक पढ़ लेते हैं, या आप दुरूद शरीफ दुआ वगैरह मुकम्मल पढ़ लेते हैं भूल कर, फिर याद रखिएगा सजदे सौ लाजिम हो जाएगा, वाजिब हो जाएगा सजदे सौ करना। इसीलिए आप सिर्फ और सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ के, जो अत्तहियात पढ़ के, तशहुद पढ़ के खड़े हो जाइए, दुरूद शरीफ मत पढ़िएगा। उसके बाद खड़े होने के बाद क्या करेंगे? वही जो दूसरी रकात में हुआ था, यानी सना भी नहीं है, आउज़ु बिल्लाह भी नहीं है, बस बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, फिर सूरह फातिहा पढ़ेंगे, फिर आखिर में आमीन कहेंगे, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, फिर सूरा मिलाएंगे, रुकू सजदा। अब दूसरे सजदे के बाद क्या करेंगे? 3 रकात वाली नमाज है तो बैठ जाएंगे, अत्तहियात दुरूद शरीफ वगैरह पढ़ के सब करके नमाज सलाम फेर देंगे, नमाज मुकम्मल। लेकिन 4 रकात वाली नमाज हो तो दूसरी रकात के बाद जो है, तीसरी रकात के बाद आप 2 सजदा करने के बाद फौरन खड़े हो जाइए चौथी रकात के लिए, और चौथी रकात में भी वही करिए जो तीसरी रकात में हुआ था, जैसे
جو ہے آپ صرف اور صرف بسم اللہ پڑھیے، پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیے، پھر آمین کہیے، اس کے بعد پھر بسم اللہ پڑھیے، پھر اس کے بعد جو ہے کوئی سورہ وغیرہ پڑھیے، رکوع کریے، سجدہ کریے، اور آخر میں 2 سجدے کے بعد بیٹھ جائیے، اتحیات پڑھیے، درود شریف پڑھیے، دعا پڑھیے، سلام پھیر دیجیے۔ اس طرح کر کے آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ یہ میں نے مکمل طریقہ اور ضروری موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، وہ باتیں جو آپ اکثر غلطی کر جاتے ہیں، جس سے نماز مکروہ ہو جاتی ہے، نماز قبول ہوتی نہیں ہے، یا نماز آپ کی بالکل بیکار ہو جاتی ہے، نماز آپ کی فاسد ہو جاتی ہے۔ وہ تمام باتیں، موٹی موٹی باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین و سامعین، آپ ایک معتبر و مستند چینل MARB دینی معلومات دیکھ رہے ہیں۔ آپ کی خدمت کے لیے بہت تحقیق اور ریسرچ کرنے کے بعد اس میں ویڈیو ڈالے جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے یہ چینل اسلامی زندگی میں آپ کے لا حد کام آئے، آمین۔